मसीह यीशु यानी अनॉइंटिंग, मसीह यीशु जैसा मसा कुदरत, मौजज़ात हमारी जिंदगियों में ठहर जाए। मेरे अजीजों, हम दूसरों के लिए बायस बरकत बन जाएं, तो खुदा का कलाम ये बयान करता है उसके लिए दुआ का टूल अपनाने की जरूरत है। दुआ को अपनी आदत बनाने की जरूरत है। हम रसूलों की जिंदगियों में देखते हैं, शागिर्दों की जिंदगियों में देखते हैं कि वो किस कदर दुआ करने वाले थे। बाइबल मुकद्दस में हमें तो हैरानी हो जाती है इस बात की कि वो जंगलों में हैं तो भी दुआ करते हैं, पानियों में हैं तो भी दुआ करते हैं, बारिशों में हैं तो भी दुआ करते हैं, बदहालियों में हैं तो भी दुआ करते हैं, और यहाँ तक कि जेलों के अंदर भी हैं तो वो दुआ करते हैं। और फिर मौजज़ात जेलों के अंदर भी होते हैं। हालेलुया। फिर नहीं पता लगता भी जेलों को खोलने वाले ताले को खोलने वाला कित्थों आ गया, इसलिए कि वो दुआ में झुके हुए थे और दुआ की वजह से जिंदगी में मौजज़ात वक़ूफ़ होते हैं। मेरे जिंदो वक्त तो इजाजत नहीं देता कि बयान कर सकूं कि जब सदरक मीशक और अबदुन्नजू को आग में डाला जाता है तो कहां से चौथा वहां पे मौजूद होता है। जब बुजुर्ग दानिएल को शेरों की माद में डाल दिया जाता है तो कहां से फरिश्ता उतर आता है, इसी दुआ के जरिए से। मेरे अजीजों, खुदा का कलाम ये बयान करता है कि जब हम दुआ में खुदा के साथ मुस्तकिल लिंक और तल्लक बनाए रखते हैं, उन जिंदगियों के अंदर मौजज़ात वक़ूफ़ होते हैं, क्योंकि कलाम बयान करता है ईमान लाने वालों के दरमियान मौजज़े होते हैं। लिहाजा अगर आज तक आपको मौजज़े का तजर्बा नहीं तो जरा अपनी जिंदगी को रीचेक करें, जरा दोबारा से जरा चेक करें, देखें कि आपकी दुआई रूटीन क्या है, कितना वक्त आप कलाम पढ़ते हैं, कितना वक्त आप प्रस्तुत करते हैं, कितनी आप दुआ करते हैं, और आपकी दुआ का अंदाज क्या है, तरीकाकार क्या है। खुदा के बेटे की जिंदगी रहनुमाई करेगी। पांचवी बात, जो बड़ी जबरदस्त बात जिसकी वजह से आज हमें मौजज़ात का तजर्बा नहीं, जिंदगियों में मौजज़ात नहीं आते, वो मौजज़ात ना होने की वजह, बहुत मेन वजह जो है, जितने पीछे रीजंस हम देख चुके हैं उनका किसी कदर हम तदारक करते हैं, लेकिन सबसे अहम वजह जो है जिसका अक्सर हमें पता ही नहीं होता, वो ये है कि रूहुल कुदस की मदद, रहनुमाई, रूहुल कुदस की कुव्वत, कुदरत, हजूरी और मामूरी का तजर्बा ना होना। आपने जो मैं सीखा था कि खुदा का कलाम ये बयान करता, जब हम मौजज़ात को देखते हैं, पुराने अहदनामे में भी मौजज़ात होते रहे, नए अहदनामे में खुदावंद यीशु मसीह आए, मौजज़ात हुए। खुदावंद यीशु मसीह के बाद शागिर्दों की जिंदगी में मौजज़ात हुए, और शागिर्दों के बाद आज खुदा में दीन के जरिए से वो मौजज़ात जो जारी सारी है तसलसल है जिंदगी के अंदर। लेकिन इन सारे मौजज़ात में बुनियादी तौर पर जो मुहर्रक है वो है खुदा का पाक रूह। खुदा का कलाम ये बयान करता है, पुराने अहदनामे में भी इन मौजज़ात के अंदर खुदा का कलाम कहता है कि रूहुल कुदस जब जोर से जदून पर नाज़िल होता है, जोर से शमसून पर नाज़िल होता है, जोर से दाऊद पर नाज़िल होता है, खुदा का कलाम बयान करता है कि वो मामूली हथियारों के साथ ही लाखों को तहत कर देते थे। क्या ये उनकी जाति काबिलियत थी, कुदरत थी? नॉट एट ऑल। खुदा का कलाम बयान करता रूहुल कुदस उतरता और उनकी जिंदगियों में मौजज़ात वक़ूफ़ पज़ीर होना शुरू हो जाते थे। हम यीशु मसीह को देखते हैं, जब आपने अपनी खिदमत अक़दस का आगाज किया बपतिस्मा के बाद, तो आपने साथ ही फरमाया खुदावंद का रूह मुझ पर है, उसने मुझे भेजा है कि मैं गरीबों को खुशखबरी दूं, अंधों को भलाई पाने की, कुचलों को आजाद करने की खुशखबरी सुनाऊं। मेरे तो खुदावंद के सारे मकबूल की मरादी करूं। खुदा का रूह खुदावंद यीशु मसीह पर कसरत से ठहरा, और खुदा का कलाम ये बयान करता है मौजज़ात वक़ूफ़ पज़ीर हुए। और जब हम देखते हैं सुनो की जिंदगी को, यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से कहा था कि जब तक तो तुम्हें कुव्वत का लिबास ना मिले शहर से बाहर ना जाना। 10 दिन के बाद रूह कुदस नाज़िल हुआ, और आप देखते हैं फिर किस तरह से मौजज़ात का फ्लड आ गया उनकी जिंदगियों के अंदर। पुराने अहदनामे में मौजज़ात देखते हैं, चीता चीता मौजज़ात हैं, लेकिन जब यीशु मसीह की जिंदगी को देखते हैं, एक सैलाब सैले बला नजर आता है मौजज़ात का, और वही जो है शागिर्दों की जिंदगी में भी जारी रहता है, क्योंकि रूहुल कुदस उनकी जिंदगी में ठहर गया था। आज भी खुदा का कलाम बयान करता है, जब खुदा के खादम इसी ईमान के साथ, इसी कुदरत, इसी मसा, इसी अनॉइंटिंग में जब जिंदगियों को छूते हैं, तो फिर ये वादा पूरा होता है कि वो बीमारों पर हाथ रखेंगे तो अच्छे हो जाएंगे। और मेरे जी, तो खुदा के छोटे से खादम को भी खुदा ने ये बड़े मौजज़ात दिए हैं, बड़ी बड़ी जंगें लड़ने का मौका मिला है, अबलीस से बड़ी बड़ी टकरें लेने का मौका खुदा ने मुहैया किया, और उसके नाम को इज्जत और जलाल के रूहुल कुदस की कुदरत आई, मसा आया, अनॉइंटिंग आई, और उन जिंदगियों को छू गई। और अभी मैंने बताया कि प्रेयर फेस्टिवल जो था, उसमें भी एक भाई ने ये गवाही दी, जैसे मैंने शुरू में जिक्र किया
کہ جب اس لڑکے کو چھوا روح القدس نے پکڑا، بدرو تھی اس کے اندر، گھیر کے لائی جب اس کو، تو اس سے چند لمحات پہلے کی بات ہے جیسے ہی خدا کا کلام شروع کیا اور روح القدس کی آگ، روح القدس کی وہ تیز ترین روشنی، اس کی قوت جو تھی وہ زن سے آسمان سے اس پنڈال پر نازل ہوئی اور خدا نے اپنا کام کرنا شروع کر دیا، روح القدس نے اپنا کام کرنا شروع کر دیا۔ میرے عزیزو، خدا کے خادم کہتے ہیں کہ جب خدا یسوع مسیح کے پیدا ہونے سے پہلے کا زمانہ تھا، جسے کہ کئی دفعہ ہم خدا کا یا مسیح یسوع کے پہلے کا زمانہ کہتے ہیں، وہاں پر بھی خدا ثالوث جو تھا وہ سرگرم عمل تھا۔ خدا باپ، بیٹا، روح القدس تینوں کام کرتے تھے۔ خدا کا کلام بیان کرتا ہے جب یسوع مسیح کی خدمت آئی وہاں پر بھی خدا ثالوث نے کام کیا، جب شاگردوں کی باری آئی وہاں پر بھی خدا کا کلام بیان کرتا خدا ثالوث نے کام کیا، اور آج خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ وہی روح القدس جو ہے وہ زندگیوں کو جو معجزات کرنے کی قدرت دیتا ہے۔ لہذا جن زندگیوں کے اندر روح القدس کی قدرت کا تجربہ نہیں ہے، انہیں نہیں پتا کہ روح القدس کس طرح سے کام کرتا ہے، وہ اس بات پر ایمان نہیں رکھتے، اس بات کا تجربہ نہیں رکھتے کہ روح القدس کیسے زندگیوں میں آتا ہے، کیسے زندگیوں کو چھوتا ہے، کیسے تبدیل کرتا ہے، کیسے بدل دیتا ہے۔ میرے عزیزو، وہ زندگیاں جو ہیں وہ ایسی برکت سے محروم رہ جاتی ہیں۔ آپ کو یاد ہے کبھی میں نے چوتھے پوائنٹ میں بات کی ہے دعا کی، تو خدا کا کلام دعا کے تعلق سے بھی ایماندار کے بارے میں کہتا ہے کہ جس طرح سے دعا کرنا چاہیے ہم نہیں جانتے، ہمیں نہیں پتا دعا کس طرح سے کرنا چاہیے، لیکن روح بذات خود ہماری روح کے ساتھ مل کر ایسی آہیں بھرتا ہے جن کا بیان نہیں ہو سکتا۔ میں بچوں کے لیے خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں کہ آج جب دعا کرتے ہیں تو میرا دل خوشی سے بھر جاتا ہے، اس لیے کہ چھوٹے چھوٹے تھے، خدا کے روح سے سیکھنا شروع کیا، خدا کے خادم سے سیکھنا شروع کیا، کلام کو پڑھنا شروع کیا، اور آج خدا کا روح بولتا ہے ان کے اندر، وہ دعا کرنا سکھاتا ہے۔ لہٰذا میرے عزیزو، خداوند سے، آسمانی باپ سے روح القدس کی رہنمائی کے لیے ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ پاک کلام میں لکھا ہے جب یسوع مسیح جانے لگے، صعود فرمانے لگے، آسمان پر جانے لگے، تو آپ نے کہا میں تمہیں یتیم نہیں چھوڑوں گا، میں اب سے لے کر ابد تک دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں، اور پھر فرمایا میں دوسرا مددگار تمہیں بھیجوں گا میرے عزیزو۔ اور آج جن زندگیوں کے اندر وہ دوسرا مددگار ہوتا ہے، جب آپ کے ساتھ مددگار ہو تو پھر انسان دلیر ہو جاتا ہے میرے عزیزو، لیکن مسئلہ یہ وہ مددگار ہماری زندگیوں کے اندر نہیں ہوتا، ہمیں اس کا ایکسپیرینس نہیں ہوتا، ہمیں اس کا تجربہ نہیں ہوتا کہ وہ زندگیوں کو کیسے چھوتا ہے، کیسے کام کرتا ہے، کیسے بدلتا ہے زندگیوں کے اندر۔ جب میرے عزیزو روح القدس کی حضوری اور معمولی زندگیوں کے اندر ہو، وہ مسا، وہ انائٹنگ ہماری زندگیوں کے اندر ہو، آپ بھی ایمان کے ساتھ دعا کرتے تو مریض شفا پا جائیں گے، کیونکہ کلام کے اندر کیا لکھا ہے؟ راست باز کی دعا کے اثر سے موت کچھ ہو سکتا ہے۔ ایلیا ہمارا ہم طبیعت انسان تھا، خدا کا کلام بیان کرتا ہے، اس نے بڑے ہوش، بڑے جوش کے ساتھ انوائنٹنگ میں مسا میں دعا کی، اور خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے، کلام میں لکھا ہے کہ 3.5 سال تک بارش نہیں ہوئی، پھر دعا کی ہے، پھر خدا کا کلام بیان کا آسمان کھل گیا اور ان کے لیے بارش ہونا شروع ہوگی۔ سو خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے میرے عزیزو، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری زندگیوں میں معجزات ہوں، خاندان میں معجزات ہوں، تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے تعلق کو روح القدس کی قدرت میں خدا کے ساتھ سٹرونگ کریں۔ اور یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کیسے ہوگا یہ تعلق مضبوط؟ میرے عزیزوں، میں خدا کی بڑی شکر گزاری کرتا ہوں جب دعا کرتا ہوں، گھر کے اندر، چرچ کے اندر جھکتا ہوں، آنسوں کے ساتھ اس کی شکر گزاری کرتا ہوں کہ اس نے ہمارے ہر مسئلے کا حل کلام مقدس کے اندر بتایا ہے۔ کیسے یہ انائٹنگ آ سکتی ہے، کیسے مسا آ سکتا ہے؟ شاگردوں کے اندر وہ انائٹنگ و مسا ٹھہرا تو 3.5 سال تک یسوع مسیح سے سیکھتے رہے، خداوند کے قدموں میں بیٹھتے رہے، تب جا کے ان کی وہ آنکھیں مبارک ہوئی جنہوں نے دیکھا تھا، وہ قرآن مبارک ہوئے جنہوں نے کلام کو سنا تھا۔ آج اسی بھی چاہتے اسی ساڑھے کو سارا کچھ ہوئے، لیکن خدا نے وقت نہیں دینا چاہتے، عبادت دینی خوش دینی نہیں کرنا چاہتے، کلام کو بالکل ہی پڑھنا نہیں چاہتے، اور رفاقت نہیں رکھنا چاہتے، سیکھنا نہیں چاہتے سادہ لفظوں میں میرے عزیزوں۔ تو جب تک یہ چیزیں ہماری زندگیوں میں نہیں آئیں گی، ہم باقاعدہ طور پر خدا کو وقت نہیں دیں گے، عبادت میں خوش استری سے شامل نہیں ہوں گے، خدا کے کلام کو تسلسل سے نہیں پڑھیں گے، اور پھر زیادہ سے زیادہ وقت دعا میں نہیں گزاریں گے، تب تک یہ تجربات انسان کی زندگیوں میں نہیں آ سکتے۔ سو خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں آج کے خوبصورت کلام کے لیے کہ خدا کا کلام آج بھی اسی طرح سے قائم و دائم ہے۔ وہ فرماتا ہے ایمان لانے والوں کے درمیان معجزے ہوتے تھے، معجزے ہوتے ہیں اور معجزے ہوتے رہیں گے اگر ان کا لنک اور تعلق خدا کے ساتھ بنا رہے گا۔ سو آج جو 2 وجوہات ہمارے سامنے خدا کے کلام نے رکھی ہیں کہ ایک تو لوگ دعا نہیں کرتے،
इस वजह से जिंदगियों में बरकत नहीं आती, इस वजह से बहाली नहीं आती, रेस्टोरेशन, शिफा नहीं आती, मौजज़ात जिंदगियों में नहीं होते मेरे अज़ीज़ों। और दूसरी बात कि रूहुल कुदस की रहनुमाई में दुआ नहीं करते, रूहुल कुदस की रहनुमाई में चलते नहीं, रूहुल कुदस की रहनुमाई में कलाम पढ़ते नहीं, और रूहुल कुदस की कुदरत का तजर्बा नहीं रखते। साढ़े तो दुआ करने का साहब किताबी इंदा घड़ी दे नाल ही मिनट टाइम चलन दिया होंदा, ठीक है, असि आपे ही दुआ करके आपे गल्लां करके उठ के दिया जाना। खुदा को तो मौका ही नहीं दिया, रूहुल कुदस को तो मौका ही नहीं दिया कि वो भी हमसे बात कर सके, वो भी कोई बात हमें सिखा सके। मेरे अजीजों, किसी दिन हम डिटेल से इस पे सीखेंगे कि दुआ के गहरे भेदों में से एक भेद ये भी है कि जब आप दुआ करते हैं, जब आप मनाजात करते हैं तो आप बोलते हैं, और फिर जब आप इंतजार करते हैं तो दिन खुदा आपको जवाब देता है, फिर रूह कुदस आपसे बात करता है, फिर आप पर भेद खुलते हैं। लेकिन खुदा का कलाम बयान करता है ये रात के उन पहरों में होता है जब सारे लोग खामोश हो जाते हैं, जब सारी कायनात चुप कर जाती है, दिन खुदा बोलना शुरू करता है। हालेलुया। तो साडा वो सब बताओ की हुंदा, ठीक है, असि तो 7 बजे सीधा किया हुंदा बिस्तरा। तो खुदा का कलाम ये बयान करता खुदा के बेटे के बारे में कि सारी सारी रात दुआ करने में गुजर जाती थी, तब जाके बरकत मिलती थी। सो दुआ को अपना मामूल बनाएं। खुदा के कलाम ने बड़ी खूबसूरत बात सिखाई है कि जिन लोगों की रातें दुआओं में गुजरती हैं उनके दिन बहुत साथ में गुजरते हैं। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, जोरदार तालियां खुदा के नाम। आइए डॉक्टर